अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। आज इसी आयत की तफसीर हम सुनेंगे इंशाअल्लाह, जो रोज हम सुनते रहते हैं खुतबा शुरू होने से पहले। सबसे पहले उस परवरदिगार वहदहू ला शरीका लहू का शुक्र और एहसान है। अल्लाह ताला ने हमें जिंदगी दी, सेहत दी, बैठने की तौफीक दी। अल्लाह ताला ने समझने वाला दिल अता फरमाया। अल्लाह तेरा इस बात पे लाख लाख शुक्र और एहसान है। आमीन सुम्मा आमीन। देखते देखते रमजान का आज चौथा दिन है। कभी तो ऐसा लगता है कि रमजान कल ही तो गया था, और कभी ऐसा लगता है कि देखते देखते ये रमजान भी यूं ही खत्म हो जाएगा। बचे सिर्फ 25 से 26 दिन। आओ इन दिनों में हम सबसे ज्यादा अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगे, तड़प तड़प कर, और इस तरह से अपने रमजान को विदा करें, अपने रमजान को गुजारें मानो ये हमारी जिंदगी का आखिरी रमजान है। क्या पता अगला रमजान हमको मिले ना मिले, या रमजान तो होगा शायद इबादत की ताकत नहीं रहेगी, अल्लाह ना करे। इसीलिए हदीस का हुक्म है हर रमजान को अपना आखिरी रमजान समझ के इबादत करना चाहिए। कुछ ऑनलाइन वालों के बहुत अहम सवालात हैं। इंशाअल्लाह मैं पूरी कोशिश करूंगी अगर वक्त मिला तो उसके जवाबात देने की। और अगर आपका कोई सवाल है और ऐसा है कि उसका जवाब दिया जा सकता है तो इंशाअल्लाह उसका जवाब भी जरूर दिया जाएगा, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो। लेकिन जवाब देने का ज्यादा वक्त नहीं रहता है। मैं सिर्फ एक सवाल का जवाब दूंगी बस, जो सबसे ज्यादा मुझसे पूछा गया है। आज वो जवाब मैं देने की कोशिश करूंगी कि अब सूद लिए अब करना क्या। ये बहुत सारों का सवाल है कि जितनी भी जिंदगी गुजरी है आधे से ज्यादा वो तो सूद में ही गई है। ना टोकन अमाउंट छोड़ा, ना संग छोड़ा, ना मीटर बड्डी छोड़ी, ना कुछ नहीं छोड़ा। आप आगे बोलो आगे क्या है। तो इंशाअल्लाह इसका जवाब हम बड़ी तफसील से देंगे अगर वक्त बाकी रहा तो, लेकिन नहीं तो कल के लिए देंगे और क्या, इंशाअल्लाह है ना। हाँ, ये सवाल सबसे ज्यादा लोगों ने पूछा है तो ये एक सवाल का इंशाअल्लाह मैं आपसे जरूर जवाब दूंगी। और जवाब क्या रहेगा, यही रहेगा, चाहे अव्वल बताऊं आखिर बताऊं। सुन लो, तौबा। हर गुनाहे कबीरा का वजह सिर्फ तौबा। जिना है, शिर्क है, सूद है, चोरी है, झूठ है, नमाजें नहीं पढ़े हैं। अल्लाह ताला कहता है मेरे बंदे इतनी रहमत मेरी खुली हुई है, आखिरी सांस तक तौबा का दरवाजा खुला है। जिस दिन तुझे मालूम हो गया कि ये हराम है, उसी दिन से तौबा करके अगर पलटता है तो मंजूर है उसकी तौबा। नहीं, अब अगर वो ये सोच रहा पहले एक साल गुजर जाए अगले साल जरूर तौबा करूंगा, ये साल गुजर जाए अगले साल तौबा, तो फिर अल्लाह ताला उसको मोहलत नहीं देगा और ना तौबा की फिर कभी तौफीक देगा। जिस दिन हमको लगता है कि हमारी जिंदगी में ये कमी थी और जिस दिन लगता है कि ये गुनाह था, उसी दिन से पलट आओ अल्लाह की तरफ। अल्लाह ताला कहता है मेरी रहमत के दरवाजे खुले हैं। अगर किसी का सूद का कारोबार है, सूद लिया है, सूद दिया
کے لیے زندگی میں ایک نوالا سود کا منہ میں نہیں رکھیں گے انشاءاللہ. لوٹ آؤ اللہ کی طرف. اللہ کی قسم یہ ایسی چیز ہے نہ دنیا کا رکھے گی نہ آخرت کا رکھے گی, آخرت کا بھی نہیں رکھی ہے. اب آؤ آگے بڑھتے ہیں آج ہمارے چوتھے پارے کی طرف. ہمارا چوتھا پارا شروع ہوتا ہی ہے یہاں سے, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اللہ کیا کہہ رہا ہے ہم سے, تم ہرگز نیک بن ہی نہیں سکتے, نیکی کے اس مقام کو, نیکی کے اس درجے کو پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک کہ تم اپنی محبوب چیز اللہ کی راہ میں نہ خرچ کر دو. میری ماں اور بہنوں, اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کل کا باسی کھانا, پرانے پھٹے ہوئے کپڑے یہ اللہ کی راہ میں دے دیے اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے نیکی کے درجات عطا کرے گا, ہم غلط ہیں. چوتھے پارے کی روشنی کے حساب سے محبوب مال دے جو تجھے بہت پسندیدہ ہے, جو تیرے نزدیک سب سے زیادہ قیمتی ہے, اس مال کو اپنی آخرت کے اکاؤنٹ میں ڈال دے تو پھر تو نیک بن سکتا ہے. یہ تو جو ہمارا باسی کھانا اور پھٹے پرانے کپڑے لینے والی کام والی ہے, اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ یہ ہمارے گھر کا کچرا صاف کر رہی ہے. اس کا تو لاکھ شکر اور احسان ہے. اگر کھانا پھینکتے تو گناہ ہوتا, کپڑے پھینکتے تو گناہ ہوتا. اس کا شکریہ کہ اس نے ہم کو گناہ سے بچا لیا. لیکن اگر تم نیکی کے درجات تک پہنچنا چاہتے ہو, نیکی کے مقام تک پہنچنا چاہتے ہو, پھر تمہیں اپنی محبوب چیز اللہ کی راہ میں دینی ہوگی. جب یہ آیتیں نازل ہوئی تھی, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, ذرا غور سے دیکھو, صحابہ اکرام اپنے مال کو ایسے غور سے دیکھتے تھے کہ آخر کون سا مال ہے جو میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے, پھر میں اس کو اللہ کی راہ میں دے دوں. ابو طلحہ ایک صحابی ہے, ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مسجد نبوی کے ٹھیک سامنے ان کا بڑا خوبصورت اور بڑا قیمتی باغ تھا کھجوروں کا, اور اس باغ کا نام تھا بیرحہ. بیرحہ پورے مدینہ کے اندر سب سے اچھی کوالٹی کے کھجور, سب سے مزیدار کھجور بیرحہ کے کھجور ہوتے تھے جو ابو طلحہ کے تھے. مسجد نبوی کے بالکل سامنے لگ کے ان کا باغ تھا. جب یہ آیتیں نازل ہوئی, یہ دوڑے دوڑے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں, اللہ کے رسول میرا بیرحہ والا باغ آپ کو معلوم ہے نا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں ابو طلحہ, بیرحہ کا باغ, اس میں اتنی ٹھنڈی, اتنی میٹھے پانی کی نہر بہتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بڑی پیاس لگتی, جاتے بیرحہ میں سے پانی پیتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. وہ نہر کا پانی بھی اتنا اچھا تھا, اتنا ٹھنڈا, اتنا میٹھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیرحہ باغ کا پانی بھی بہت پسند تھا. ہاں بولو ابو طلحہ, بیرحہ, اللہ کے رسول آپ گواہ رہیے, میں نے آخرت میں ثواب کی نیت سے بیرحہ کا باغ اللہ کی راہ میں دے دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خوش ہوتے ہیں, فرماتے ہیں, ابو طلحہ یہ تو بڑا نفع والا سودا ہے, جاؤ اس کو اپنے عزیزوں میں بانٹ دو, اپنے غریب رشتہ داروں میں بانٹ دو. ذرا غور سے دیکھو, ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے چچا
چچیرے بھائی تھے جو بڑے غریب تھے. ابو طلحہ نے اس آیت پہ عمل کرنے کی وجہ سے بیرحا کا باغ چچیرے بھائیوں میں تقسیم کر دیا. یہاں چاچا کا بیٹا تو چھوڑو, سگے بھائی پہ 20 سال 20 برس سے کیس چل رہا ہے 2 بالشت جگہ کے لیے. 2 بالشت جگہ کے لیے 2 گز زمین کے لیے 20 سال سے سگے بھائی سے بات بند. کیوں؟ اس نے مجھ پہ کیس کر دیا, میں نے اس پہ کیس کر دیا. جبکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا کہہ رہا ہے؟ لن تنالوا البر, تم ہرگز نیک نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم اپنی محبوب چیز اللہ کی راہ میں نہ دے دو. غریب رشتہ داروں سے لینا تو دور کی بات ہے, دینا پڑے دو. یہ اس چیز کی طرف اشارہ ہے. میری ماں اور بہنوں, ایک بات بتاتی ہوں, آج غور سے دیکھ لو. کسی نیکی کے نہ کرنے پر اتنا افسوس نہیں ہوگا میت کو. میت بولی میں جتنا افسوس اس کو صدقہ اور خیرات کے نہ کرنے پر ہوگا. ہر مرنے والا اللہ تعالی سے ایک اور زندگی مانگتا ہے. خود قرآن کرتا ہے, اے میرے رب فلولا ان تصدق, مجھے تھوڑی سی مہلت دے دے, میں جاؤں گا ابھی اتنی مہلت زندگی, اتنی اور زندگی کہ میں تیری راہ میں اپنا سب کچھ قربان کروں گا, پھر آ جاؤں گا. صرف خیرات کرنے کے لیے میت ایک اور زندگی مانگتی ہے. صرف خیرات کرنے کے لیے میت تھوڑی سی مہلت مانگتی ہے. کیوں؟ وہ دیکھتی ہے اللہ تعالیٰ نے تھوڑا چھوٹا خیرات کا اتنا بڑا ثواب رکھا ہے. اللہ زندگی اتنی مہلت دے دے تھوڑی سی دیر کے لیے, بس جاؤں اور اپنا سب کچھ تیری راہ میں لٹاؤں, پھر آؤں گا تیرے پاس اے میرے رب. کسی عمل کے نہ کرنے پہ اتنا افسوس نہیں ہوگا میت کو جتنا صدقہ اور خیرات کے نہ کرنے پر ہوگا. ایک آدمی ایک اونٹنی دیتا ہے اللہ کے راہ میں. یہ اونٹنی میری طرف سے ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسی 700 اونٹنیاں اللہ نے اس کے لیے تیار کر دی ہے. ایک اونٹنی کی قیمت پلٹ کر دنیا میں بھی واپس آ رہی ہے اور آخرت میں بھی واپس آ رہی ہے. کل بھی حساب کر کے آپ کو دکھایا گیا ہے کہ 1 روپے کی قیمت 700 روپے. 700 روپے اگر کوئی اللہ کی راہ میں دیتا ہے 4,90,000 اللہ تعالیٰ اس کو روپے واپس کر رہا ہے. 1,000 روپے دیتا ہے 7 لاکھ روپے اللہ تعالیٰ اس کو واپس دے رہا ہے. کوئی 10,000 دیتا ہے 70 لاکھ روپے دے رہا ہے اللہ تعالیٰ. میری ماں اور بہنوں, ذرا غور سے دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیا مقام رکھا ہے خیرات کا. آج ہے نا, 4 پارے کی تفسیر سے ایک بڑے راز کی بات میں آپ کے سامنے رکھوں گی. ذرا کان کھول کے سننا وہ راز کی بات, اور غور سے دیکھو کیا ہماری زندگی میں یہ چیز ہے کہ نہیں ہے. کچھ نیکیاں ایسی ہیں, کچھ نیکیاں جب انسان اس کو کرتا ہے, انسان مر جاتا ہے, قبر میں چلا جاتا ہے, اس کی ہڈیاں تک گل سڑ کے ختم ہو جاتی ہیں, لیکن اس کے نیکیوں کی برکت اللہ تعالی نسل در نسل باقی رکھتا ہے. انسان کب کا مر گیا, کب کا زندگی اس کی ختم ہو گئی, لیکن کبھی جو اس نے نیکی کی تھی اللہ تعالی آنے والی
نعمتیں رکھ دیتا ہے. اور اس کا پہلی نیکی ہے صدقہ اور خیرات کی. صدقہ اور خیرات. میری ماں اور بہنوں، اگر آنے والی اولاد کے لیے کچھ چھوڑنا چاہتے ہو، جائیدادیں نہ چھوڑو، صدقہ اور خیرات دے کے جاؤ. اللہ تعالیٰ دوبارہ دگنا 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 کر کے اللہ تعالیٰ اس کو آنے والی ہماری اولادوں میں لوٹا دے گا. ہم نے نہیں دیکھا ہمارے پوتا پوتی کیسے ہوں گے، نواسا نواسی کیسے ہوں گے، پڑ پوتا پڑ پوتی کیسے ہوں گے، لکڑ پوتا سکڑ پوتا کیسا ہوگا، وہ پوتے کا پوتا کیسے ہوگا. ہم نے نہیں دیکھا، نہ دیکھ پائیں گے ہم. ارے کہاں سے لائے اتنی زندگی. لیکن اگر ہم آنے والی نسلوں کو تحفہ دینا چاہتے ہیں، آج سے خیرات کی عادت ڈال لو. ایک گناہ ایسا ہے انسان مر جاتا ہے، گوشت گل گیا، ہڈیاں گل گئی، سڑ گئی، ختم ہو گئی، لیکن وہ گناہ کی نحوست ختم نہیں ہوتی ہے. وہ بھی دیکھ لو. اور آج سے توبہ کر لو، اس گناہ کے قریب نہیں جانا ہے، نہیں جانا. ہاں انشاءاللہ. انسان مر کے بھی 100 200 400 سال ہو گئے، لیکن گناہ کی نحوست ختم نہیں ہو رہی ہے. نمبر 1 پہ ہے سود اور نمبر 1 پہ ہے زنا. دونوں نمبر 1 پہ ہے، نمبر 2 نہیں بتائی میں نے. ایک سود اور ایک زنا. انسان ختم ہو گیا، اس کے پاپ ختم نہیں ہو رہے. دھوتے جاؤ دھوتے جاؤ دھوتے جاؤ، نسل در نسل نسل در نسل اس کی نحوست کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. سوچو کتنا کوسٹی ہوگی آنے والی اولاد کہ اے اللہ ہماری زندگی اتنی ویران کیوں ہے، ہماری زندگی میں کیا کمی ہے. حج پہ حج، عمرے پہ عمرے، کیا نہیں کر رہے. کبھی تیرے باپ نے، کبھی تیرے دادا نے، کبھی تیرے پردادا نے سود کا کاروبار کیا تھا یا زنا کیا تھا جس کی سزا تو آج تک بھگت رہا ہے. ایک عمل جو نسل در نسل اس کی نیکیوں کو باقی رکھتا ہے وہ خیرات ہے، اور ایک عمل جو نسل در نسل آنے والی چاہے جتنی جنریشن تک اس کو تباہ و برباد کر دیتا ہے وہ سود ہے اور وہ زنا ہے. یاد رکھنا یہ بات. آج سے توبہ کر لو سود سے. اللہ نے موقع دیا ہے، زندگی دی ہے اللہ تعالی. ایک بات بتاؤں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بری موت سے مرنا چاہتا ہے نا وہ صدقہ کرے. بری موت کس کو چاہیے؟ یہ ہماری زندگی بھر کی کوشش صرف آخری دن، آخری لمحہ، آخری پل کو آرام بنانے کے لیے تو ہے. میری ماں اور بہنوں، ذرا تصور کرو، وہ ہماری موت کا آخری دن زندگی کا کیسا ہوگا وہ ہماری زندگی کا آخری دن، ہماری زندگی کا آخری لمحہ، آخری پل. ہر مرنے والے انسان کی سوچ کیا نہیں چل رہی ہوگی. قرآن کہتا ہے وہ سوچتا ہے کیا آ گیا جدائی کا وقت. اللہ پوچھتا ہے کیا آ گیا جدائی کا وقت. مرنے والے کو کیسا لگتا ہوگا آپ تصور کرو. کل جب میری آنکھ کھلے گی، یہ میرا کمرہ، میرا بستر، میرا گھر، میں اس میں نہیں رہوں گا. میری آنکھ کھلے گی، میں قبر کے اندھیرے گڑھے میں ہوں گا. نہ کوئی بستر، نہ کوئی ٹیوب لائٹ، نہ کوئی اے سی، نہ کوئی پنکھا. اولاد سے جدا ہونے کا وقت آ گیا، بہن بھائیوں سے جدا ہونے کا وقت آ گیا، اپنی مال دولت، اپنی جائیدادوں سے جدا ہونے کا وقت آ گیا. شوہر مر رہا ہے تو سوچ رہا ہوگا بیوی سے جدا ہونے کا وقت آ گیا. بیوی مر رہی تو سوچ رہی ہوگی کہ 20 سال 25 سال 30 40 سال جس کے
गुजरने डर लगता था, क्या एक वक्त वो आ गया जब मैं खुद वो कब्र में पड़ी होंगी? वो आखिरी वक्त, वो आखिरी लम्हा जरा तसव्वुर तो करो, कैसा लगता होगा हर मरने वाले को। क्या जुदाई का वक्त आ गया? क्या अब आंख खुलने के बाद सांप, बिच्छू, गहरे गड़े मेरे आजू बाजू होंगे? और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मौत वाकई तकलीफ की चीज है। मौत आसान नहीं है, याद रखो, लेकिन मौत को आसान बनाने वाली सिर्फ एक चीज है, एक चीज जो मौत को आसान बनाती है, और वो है सदका, खैरात। इस बात का इंतजार नहीं करना अल्लाह जब मुझे अमीर बनाएगा तो मैं दूंगा। नहीं नहीं, देने वाले बन जाओ, लेने वाले नहीं बनना है, लेने वाले नहीं बनना है। आपको बताओ, हमारे सहाबा इकराम हर मसले का, हर मुश्किल का, हर गम, हर तकलीफ, हर परेशानी का हल सिर्फ सदके से करते थे। देखते, मेरा बच्चा, मेरी औलाद नमाज में बड़ी सुस्ती कर रहा है, चुपके से सदका देते, ऐ अल्लाह मेरी औलाद को नमाज का शौक पैदा कर। मेरी माँ और बहनों, बताओ कोई माँ ऐसी है जिसने ये नीयत से सदका किया होगा? बच्चा नहीं खाता है, सदका करो। आओ एक राज सीख लो, राज सीख लो कुरान से। मैं आपको बता दूं, शादी नहीं होती है, सदका करो। औलाद नहीं होती है, सदका करो। काम रुके हुए हैं, काम हो के नहीं देते, सदका करो। कर्जा अदा हो के नहीं देता, कर्ज के बोझ तले दबे हो, सदका करो। गरीब हो, अमीर बनना चाहते हो तो सदका करो, तो सदका करो। यकीन मानो, जिस्मों से बीमारियां जाती नहीं है। सेहत चाहिए, तंदुरुस्ती चाहिए, औलाद चाहिए, अच्छा रिश्ता चाहिए, कामों में आसानी चाहिए, कर्ज के बोझ से आजादी चाहिए। सदका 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 सदका, हर मसले का एक हल अल्लाह ताला ने कुरान के 4 पारे में पेश किया है। मेरे बंदे, सदका सदका सदका। मुसलमान वो वाहिद कौम है जिसको उसका मजहब सबसे ज्यादा सदका और खैरात करने का आदी बनाता है। याद रखो इस बात को। अपने हाथों से दो सदका, जिसको चाहे उसको दो, रात के अंधेरे में दो, छुप के दो, और यकीन मानो किसी के साथ एहसान नहीं जताना, हम करे हम करे हम करे, नहीं, चुपके से दो। कोई तो अमल ऐसा हो जो सिर्फ मेरे और मेरे रब के बीच में हो, तीसरा कोई ना जानता हो। हर मसले का हल मेरी माँ और बहनों सदके से ढूंढो, इंशाअल्लाह। बोलो, हाँ, चैलेंज है कि अल्लाह ताला हमारा हर काम जरूर जरूर करेगा, जरूर करेगा, है ना। आओ कुरान की सबसे मशहूर आयत आगे अल्लाह ताला बयान करता है, जो हम रोज सुनते हैं तकरीर शुरू होने से पहले। या अय्युहन्नासु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। क्या है इस आयत का मतलब? आज जरा गौर से समझ ही लो। अल्लाह ताला कहता है, ऐ लोगो, तुम अल्लाह से डरो, तक़वा इख्तियार करो जैसा कि उससे डरने का हक है। रात का अंधेरा है, घर में कोई नहीं है, रूम का दरवाजा हमने बंद कर दिया है, ना कोई आने वाला, ना कोई जाने वाला, ना कोई देखने वाला, ना कोई सुनने वाला। बुराई हमारे हाथों तक अवेलेबल है, हमारे हाथों तक मौजूद है। एक चीज, बस एक चीज हमको गुनाहों से रोक सकती है, और वो है अल्लाह का तक़वा, अल्लाह का डर। कदम कदम पे बुराई, कदम कदम पे सूद, कदम कदम पे शिर्क, कदम कदम पे बेहयाई, कदम कदम पे जिना। मेरी बहनों बताओ, अगर दिल में अल्लाह का डर नहीं हो
कैसे बचेंगे? और बताओ, अल्लाह का डर कहते किसको है? जरा आज गौर से सुन लो। हमारी जिंदगी बहुत फीकी फीकी, बेमाना, बेमकसद, हल्की हल्की, घिसी पिटी लगेगी। अल्लाह आखिर किस में जा रही है जिंदगी? आज खाना है, कल निकालना है, उसमें खपा दिया सारा दिन, उसमें लगा दिया सारा दिन कि तेरी इबादत की तौफीक भी ना मिली, तेरी इबादत का वक्त भी ना मिला। जरा देख लो, जिंदगी आखिर कहते किसको है? एक मर्तबा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत खबाब रजी अल्लाह ताला अन्हु, खबाब एक सहाबी रसूल है, अल्लाह के रसूल के साथी, दोनों बैठे हुए थे और मक्का का दौर याद कर रहे थे, जब मक्का का जुल्म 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 हद से ज्यादा हो गया था। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं हजरत खबाब रजी अल्लाह ताला अन्हु से, खबाब, इस्लाम लाने के बाद तुम पे क्या गुजरी, जरा बताओ तो। क्या क्या हुआ तुम्हारे साथ इस्लाम लाने के बाद, जरा बताओ तो खबाब। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के इस सवाल ने खबाब को 13 साल पीछे ढकेल दिया। 13 साल पहले के मंजर दिमाग में ताजा हो गए। उमर, मेरे तेरे हर सवाल का जवाब मेरे बदन का एक एक अंग मेरी कमर देगी। ये देखो मेरी कमर। खाली कुर्ता हटाया बस खबाब ने। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कांप गए खबाब की कमर देखकर। ये इंसान की कमर, आज तक मैंने इंसान की ऐसी कमर देखी नहीं। गोश्त नाम की एक बोटी नहीं थी खबाब के कमर पे, और जितना गोश्त बचा हुआ था वहां पे भी जगह जगह कोड़ों के निशान थे। उमर, मुझे इतना मारा जाता कोड़ों से, मार मार के रेगिस्तान की धूप में फेंक दिया जाता। मेरे जिस्म का निकलने वाला खून, मेरे जिस्म की निकलने वाली चर्बी उस जगह को ठंडा करती थी। मेरा जिस्म भुना जाता उस रेगिस्तान की रेत में, और कुफार का एक ही कहना था, छोड़ दे इस्लाम को। और मैं कहता कि नहीं छोड़ूंगा। ये तकवा, ये अल्लाह का डर। आज देखो ना, 100-200 के लिए हम ईमान बेचने वाले मुसलमान, जान देना दूर की बात है, अपनी नींद छोड़ना दूर की बात है। नमाज, अरे नमाज जा रही है, हाँ तो अभी नींद आ रही है ना, नींद नमाज से बढ़कर हो गई है। एक नींद छोड़ने को तैयार नहीं है। जरा सोचो, यहाँ ऐसे जान हम दे सकते हैं? एक बोटी नाम की चीज नहीं खबाब के पीठ पर। ये कैसी इंसान की पीट रही होगी? आओ बताओ मैं आपको तकवा किसको कहते हैं? जरा गौर से देख लो, अल्लाह का डर आखिर होता क्या है, जो दुनिया के ऐशो आराम से हमको दूर कर देता है। ना कोई दौलत की चाहत, ना कोई ऐशो आराम की जिंदगी, ना कोई नींद, ना कोई मजेदार खाने। बस हर वक्त एक डर है दिल में, अरे मेरे रब तेरे पास आऊंगा तो क्या मुंह लेके आऊंगा। बस यासिर की बीवी सुमैया रजी अल्लाह ताला बूढ़े हो गए थे। यासिर, इनकी बीवी भी बूढ़ी हो गई थी। जब इन्होंने इस्लाम कबूल किया, यासिर
اور یاسر کی بیوی سمیہ رضی اللہ تعالی عنہما اتنا مارا قبیلے کے سردار ابو جہل نے. ان کا نوجوان بیٹا تھا یاسر کا عمار، یہ دور کھڑا بس دیکھ سکتا تھا. اپنے بوڑھے ماں باپ کو بچانے کی طاقت ہمت نہیں تھی عمار کے اندر. یہ روتے ہوئے آتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آ کے کہتے ہیں اللہ کے رسول میری بوڑھی ماں، اللہ کے رسول مر جائے گی میری ماں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک لفظ کہا، ایک لفظ، اور ایک لفظ نے اتنی ہمت دی سمیہ کو. اللہ کے رسول ماں میری مر جائے گی، میری ماں بوڑھی ہے، وہ اتنے مار نہیں سہ سکتی ابو جہل کے. کیسے بچائیں گے ابو جہل کے عذاب سے، بتائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمار آل یاسر سے کہو جنت میں ان سے ملاقات ہوگی. یاسر سمجھ گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. بوڑھا یاسر، بوڑھی سمیہ، بوڑھی ہڈیوں میں کہاں اتنا دم ہوگا کہ کوڑے کی مار برداشت کر سکے. دو اونٹوں سے باندھتا ہے ابو جہل سمیہ کو. ایک پیر ادھر کے اونٹ سے، تصور کرو نا وہ دل دہلا دینے والا منظر. ایک اونٹ یہ پیر سے، ایک اونٹ ایک پیر ایک اونٹ سے، اور دونوں اونٹوں کو ہانک دیا، دوڑا دیا. چیرے گئی سمیہ دو ٹانگوں سے، اور ایک نیزہ ایسا مارتا ہے کہ سیدھے بوڑھی سمیہ کی شرمگاہ پہ جا کے لگتا ہے. آسمان گونج رہا تھا سمیہ کی چیخوں سے، آسمان چیر دینے والی چیخیں بوڑھی سمیہ کی. کیوں آخر یہ قربانیاں؟ کیا ضرورت تھی ان قربانیوں کی؟ رہتے آرام سے، کھاتے آرام سے، پیتے ہمارے جیسا. اسلام کے لیے، ایمان کے لیے تھا یہ تقویٰ کہ اگر یہ تقویٰ اختیار کر لوں میرا رب جنت کا وعدہ کرتا ہے. وہ زندگی نہیں چاہیے جس میں کافر ہو، کفر ہو، وہ زندگی نہیں چاہیے تھی سمیہ کو. نوجوان بیٹا عمار اپنے بوڑھے ماں باپ کو شہید ہوتے ہوئے دیکھ رہا. کیا ہمت ہوگی اس نوجوان کے اندر، کیا حوصلہ ہوگا، کیا دل سے اس نے اپنی ماں کی لاش کو دفنایا ہوگا. ذرا تصور تو کرو، تصور تو کرو. میری ماں اور بہنوں، جب مسلمان مدینہ ہجرت کر کے آئے، پہلی مسجد تقوی کی جو بنائی گئی قبا، مسجد قبا، مسجد نبوی نہیں، وہ تو پہلے بن گئی تھی. اللہ تعالیٰ مسجد قبا کے بارے میں کہتا ہے یہ اسلام کی وہ پہلی مسجد ہے جو تقوی کی بنیاد پہ بنائی گئی ہے. سوچو مسجد قبا کا پہلا پتھر رکھنے والا نوجوان عمار بن یاسر تھا، وہ نوجوان جس کے ماں باپ اسلام کے لیے شہید ہو گئے تھے. سمیہ اسلام کی پہلی شہیدہ، اسلام کی سب سے پہلی شہید ہونے والی خاتون تھی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. ان سے کون سی اولاد جنم لے رہی ہوگی؟ مسجد قبا کا پہلا پتھر جس نے رکھا وہ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اب اللہ کی طرف سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا، اے لوگوں سنو، جو مسجد قبا میں 2 رکعت نماز پڑھے گا، صرف 2 رکعت، ایک عمرے کے برابر ثواب ہے. صرف مسجد اقصی نہیں، صرف خانہ کعبہ نہیں، ایسے متقین، ایسے پرہیزگار لوگوں نے بھی مسجد
قبا کے اندر اللہ تعالیٰ تمہیں پورا ایک عمرے کا ثواب دے گا. مسجد قبا میں گئے ہو, نماز پڑھے ہو, آؤ آج مسجد قبا کی ہسٹری بھی سن لو. کون تھا آخر مسجد قبا کو بنانے والا نوجوان؟ ہر پتھر کی بنیاد رکھتے وقت کیا اس کو اپنی بوڑھی ماں کی چیخیں نہیں یاد آئی ہوگی؟ کیا اس کو اپنے بوڑھے باپ کا چہرہ یاد نہیں آیا ہوگا؟ کیسے انہوں نے ہجرت کی ہوگی, کیسے انہوں نے مسجد کی بنیادیں رکھی ہوں گی, کیسی اولادیں ہوتی ہوں گی, کیسے ماں باپ ہوتے ہوں گے جو تقویٰ تقویٰ تقویٰ, اللہ کا ڈر, اللہ کا ڈر, اللہ کا ڈر. اللہ کوئی نعمت نہیں چاہیے, ساری نعمتیں رکھ ہمارے جنت میں کھانے کے لیے. ذرا سی بات پہ ایمان بک گیا, ذرا سی بات پہ کپڑے اتر گئے, ذرا سی میوزک پہ ناچنے لگ گئے, تھرکنے لگ گئے, ذرا سی نیند کی خاطر فرائض کو ہم نے چھوڑ دیا. کون سی آفت ہم پہ آ رہی تھی, ذرا دیکھ لو نا. اسلام یہ تقویٰ ہم سے مانگتا ہے. چوتھے پارے کے اندر یہ تقویٰ چاہیے, برا اللہ تعالیٰ یہ تقویٰ چاہیے. آؤ ایک بات بتاؤں, ایک آدمی کھڑے ہو کے کہتا ہے آج میں ابو بکر کے ساتھ وہ کھیل کھیلوں گا کبھی دنیا میں کسی نے کسی کے ساتھ نہیں کھیلا ہوگا. یہ آواز تھی, یہ جملے تھے ایک مکہ کا سب سے بڑا کافر امیہ بن خلف کے. امیہ بن خلف کے یہ الفاظ تھے. سارا مجموعہ ہنستا ہے اور کہتا ہے کہ امیہ ابو بکر سے تو کیا کھیل کھیلنے والا ہے بتا دے. یہ امیہ بن خلف کون تھا جانتے ہو؟ یہ بلال کا آقا تھا, بلال حبشی کا آقا. یہ سارا مجموعہ سردار امیہ بن خلف کھڑا ہے, آنکھوں میں شیطانی چمک ہے, عیاری ہے, دنیا داری ہے. یہ کہتے ہیں آج میں ابو بکر سے دیکھنا وہ بدلا لوں گا, وہ کھیل کھیلوں گا. یہ گوشت کا کالا ڈھیر, اس کو کچھ بھی کر لو, مجھے سخت نفرت ہو گئی ہے اس کالے گوشت کے ڈھیر سے. کس کے لیے ہے یہ گندے الفاظ؟ بلال حبشی کے لیے. آؤ نا, تقوی کی قیمت تو دیکھو. اگر تم تقوی اختیار کر لیتے ہو اللہ کے نزدیک, تم کالے ہو, کلوٹے ہو, حبشی ہو, غلام ہو, نیچے سے نیچے درجے کے ہو, لیکن اگر تقوی ہے تو اللہ تمہیں کتنا اوپر اٹھائے گا. یہ واقعہ آپ کے لیے ہے میری ماں اور بہنوں, سن لو یہ واقعہ ہمارے لیے ہے, یہ واقعہ سارے مسلمانوں کے لیے ہے. کیا ہے تقوی کی قیمت؟ تقوی جو ہے وہ تقوی ہے, دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کون بلال؟ کس کے بارے میں کہہ رہا ہے؟ ارے میں تھک گیا یہ کالے گوشت کے ڈھیر سے, میں نے اس کو کوڑے لگائے, ننگا ریت پہ لٹایا, ننگا گلیوں میں گھسیٹا, گرم سینے پہ چٹانیں رکھی, لیکن محمد کا جادو ایسے سر چڑھ کے بولتا ہے یہ اترتا ہی نہیں. سخت بیزار آ گیا میں اس غلام سے. کیا تھے بلال حبشی؟ بلال ان کا آقا امیہ بن خلف ان کو مارتے مارتے تھک جاتا تھا. بول بلال اب کیا کہتا ہے؟ بلال کہتے تھے احد, بس اللہ ایک ہے. یہ احد بولنا چھوڑ بلال, لیکن بلال کے الفاظ احد. اب حضرت ابو بکر صدیق ادھر سے گزر رہے ہیں اور یہ بلال کو ننگا دھوپ میں لٹا کے اتنے کوڑے برسا رہا ہے
अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु कांप गए। क्या तुझे अल्लाह से डर नहीं लगता? एक इंसान पे मक्का की धूप आपने देखी, 2 मिनट कोई बगैर चप्पल के यहां से वहां तक नहीं जा सकता मक्का की धूप में। तसव्वुर करो, एक इंसान बगैर कपड़ों के मक्का की तपतपाती हुई रेत में नंगा लिटाया जा रहा है, क्या उसका जिस्म भुना जा रहा होगा? हजरत अबू बकर कहते हैं उमैया बिन खल्फ से, क्या तुझे अल्लाह से भी डर नहीं लग रहा है? खरीदना चाहता है इस गुलाम को तो कीमत अदा कर अबू बकर, नहीं तो निकल। बोल क्या कीमत देता है, क्या कीमत चाहिए? बोलो क्या कीमत चाहते हो? नहीं तू बोल, तू क्या कीमत दे सकता है इस गुलाम के लिए? तो अबू बकर गौर से सोचते हैं और कहते हैं किस्तास एक नौजवान हट्टा कट्टा खूबसूरत गुलाम था अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का। तू जितना अबू बकर की तौहीद से बेजार है, मैं किस्तास के शिर्क से बेजार हूं। तो किस्तास रख ले, बिलाल मुझे दे दे, ये अबू बकर का ऑफर था। किस्तास रख ले, खूबसूरत नौजवान गुलाम, लेकिन मैं इसके शिर्क से बेजार हूं, ये ले रख ले। तो उमैया बिन खल्फ कहता है चल सौदा मंजूर। अब अबू बकर 2 कदम गए हैं, उमैया बिन खल्फ जोर से हंसता है, बोलता है नहीं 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 नहीं, सौदा अभी मंजूर नहीं, मुझे किस्तास भी चाहिए, साथ में किस्तास की बीवी भी देना होगी। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा चल सौदा मंजूर, एक गुलाम के बदले 2 गुलाम रख ले, ये तौहीद परस्त गुलाम को मुझे दे दे, सौदा मंजूर। अबू बकर पलटते भी नहीं है क्योंकि खेल खेल रहे ना। ये कहता है नहीं नहीं नहीं, किस्तास भी, उसकी बीवी भी और उसकी जो खूबसूरत बेटी है वो भी चाहिए। तू कैसा मुशरिक है, तू कैसा सरदार है, जबान बार बार क्यों पलटता है? चल रख ले, किस्तास भी, बीवी भी, बेटी भी। एक गुलाम के बदले 3 गुलाम दे रहे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु। सौदा मंजूर, बोला मंजूर। अबू बकर पलटे, ये कहता है नहीं नहीं नहीं, अभी सौदा पक्का नहीं हुआ है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं शर्म कर, शर्म कर, शर्म कर। ऐसा जबान दे दे के पलट रहा है उमैया, ये तो मक्का का रिवाज ही नहीं है, जामा नहीं खरीदता। नहीं अबू बकर, ये आखिरी है, आखिरी कसम अल्लाह की, तू पूरा कर ले। बोल अब क्या चाहिए? किस्तास भी चाहिए, उसकी बीवी भी चाहिए, उसकी बेटी भी चाहिए, साथ में 200 दिरहम भी चाहिए। बड़ी रकम थी 200 दिरहम उस जमाने में। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं जा रख ले। महंगे दामों बिलाल को खरीदा। अब जब बिलाल को उठा के लेके जाते हैं, एक और हंसी की आवाज आती है। इस बार हंसी की आवाज उमैया बिन खल्फ की नहीं थी, इस बार उसकी बीवी की हंसी की आवाज थी। बीवी भी देखो ना कैसे साथ देती है। ये काला कलोटा गोश्त का लोतड़ा, ये गुलाम, इतनी बड़ी कीमत, आए अबू बकर तुमने लगाया, हम तो एक गुठली सोने में भी इसको बेच सकते थे। उकिया कहते एक गुठली सोना। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं तुम क्या जानो इसके तकवे की कीमत अल्लाह के नजदीक क्या है? क्या है इसके तकवे की कीमत? मेरी माँ और बहनों, गरीब है, अमीर है, गुलाम है या आजाद है, काले कलोटे हैं या खूबसूरत है,
اللہ تعالیٰ بس ہماری تقوی کو دیکھتا ہے، تقوی. اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. دیکھو آخری سانس تک موت بھی نہیں آنا چاہیے مگر اس حال میں کہ تم اسلام پر قائم ہو، تو پھر موت کا انتظار کرو. اللہ تعالیٰ ہمیں تقوی والی موت نصیب فرما. آمین ثم آمین. ہے نا؟ ذرا غور سے دیکھو، چوتھا پارہ دو چیزیں ایک کے بعد ایک بتاتا ہے. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. ایک صدقہ اور خیرات، دوسرا تقوی. ابھی ہم صدقہ اور خیرات کے بارے میں سنے. دوسرا خیرات. کیوں ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دو باتیں ایک ساتھ چوتھے پارے میں بیان کی؟ میری ماں اور بہنوں، اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قیامت کے دن ہم سے صرف روزہ، نماز، حج اس کا حساب ہوگا تو ہم غلط ہیں. یاد رکھو، ہم غلط ہیں. قیامت کے دن سب سے زیادہ جس چیز کا باریکی کے ساتھ حساب لیا جائے گا وہ حقوق العباد ہیں، بندوں کے حقوق ہیں، اللہ کے حقوق نہیں. سب سے زیادہ باریکی سے جس کا حساب لیا جائے گا وہ حقوق العباد ہے. اور پورا چوتھا پارہ حقوق العباد کو بیان کرتا ہے. صدقہ صدقہ، خیرات خیرات. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. کسی کے ساتھ بے انصافی نہ کرو، کسی کے ساتھ ظلم نہ کرو. آپ کو کیا لگتا ہے آج ہمارے سامنے کتنے بلال تڑپ رہے، کتنا ظلم ہو رہا ہے ان پہ، کتنا ظلم ہو رہا ہے. کتنے ایسے ظالم آقا ہیں جو کتنے نہ جانے بلالوں پہ ظلم کر رہے ہیں. اور ہماری زندگی صرف کتنے زیرو بڑھائیں تو ہم امیر ہو جائیں گے، دولت بڑھانے کی چکر میں گزر رہی ہے. کیا ہمارا دماغ بھی امیہ بن خلف کے جیسا ہو گیا ہے؟ صرف تول مول، پیسہ پیسہ پیسہ. ہر رشتے کو پیسے کے ترازو میں تولتے، ہر ماں باپ کو پیسے کی ترازو میں، ہر نیکی کو پیسے کی ترازو میں. کیا ہم امیہ بن خلف کے جیسا نہیں ہو گئے؟ ہمارے دل میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا دل کیوں نہیں آ رہا ہے؟ بتا دو. اگر ہم کو یہ لگتا ہے کہ قیامت کے میدان میں صرف روزہ، نماز، حج کا حساب ہوگا تو یقین مانو ہم غلط ہیں، ہم غلط ہیں. حقوق العباد کا حساب ہوگا. ایک بچہ آتا ہے ڈاکٹر کے پاس، آ کے کہتا ہے ڈاکٹر صاحب کیا ایسی کوئی دوا ہے جس سے بھوک نہ لگے؟ ایسی دوا ہے جس سے بھوک نہ لگے؟ کتنی تڑپ تھی اس کے یہ جملے میں، ذرا غور سے دیکھو. ہر بار بھوک لگتی ہے، ہر بار پیٹ بھرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، ہر بار نہ جانے کتنے بلال گلیوں میں روندے جا رہے ہیں. اور ہماری جائیدادیں، ہمارے بینک بیلنس، ہمارے سونے چاندی کے ڈھیر یہ ختم ہو کے نہیں دیتے، ختم ہو کے نہیں دیتے. آؤ بتاؤ چوتھے پارے کی تفسیر ذرا غور سے دیکھ لو. حقوق العباد، کون سا حقوق العباد اللہ تعالیٰ اشارے کر رہا ہے چوتھے پارے میں؟ تصور کرو میری ماں اور بہنوں، وہ قیامت کا منظر. ایک آدمی آئے گا، پہاڑوں کے برابر برابر نیکیاں اس کے پیچھے پیچھے چل رہی ہوں گی. خوش خوش اللہ کے دربار میں آئے گا، اللہ میں نے نمازیں بھی پڑھی، روزے بھی رکھے، زکات بھی دی، حج بھی کیا، سارے ارکان میں نے ادا
کیا، اللہ تعالیٰ کہے گا جا سیدھے جنت میں چلا جا۔ جب یہ جنت کے دروازے پہ پہنچے گا سارے بندے وہاں پہ روک لیں گے، اولاد روک لے گی، اے رب یہ نماز تو پڑھتا تھا لیکن میرے باپ نے، میری ماں نے اولاد کا حق ادا نہیں کیا۔ پڑوسی روک لیں گے، اس نے پڑوسیوں کا حق ادا نہیں کیا۔ بہن بھائی روک لیں گے، اس نے بہن بھائیوں کے حقوق ادا نہیں کیے۔ ماں باپ روک لیں گے، اس نے ماں باپ کے حق ادا نہیں کیے۔ اللہ تعالیٰ کہے گا اس کی ساری نیکیاں سارے حقداروں میں بانٹ دو۔ جب سارے حقداروں میں بانٹی جائیں گی نیکیاں، فرشتے آئیں گے کہیں گے اللہ نیکیاں ختم ہو گئی، لمبی قطار موجود ہے، ابھی بیواؤں کے حق نہیں دیے وہ بھی موجود، مسکینوں کا حق نہیں دیا وہ بھی موجود، غریبوں کا حق نہیں دیا وہ بھی موجود۔ اے اللہ کیا کرے؟ اللہ تعالیٰ کہے گا ان کے گناہ اس کے گردن پہ ڈال دو۔ ذرا تصور کرو اس کی محتاجی، اس کی بدنصیبی، اس کا پچھتاوا، نمازی ہونے کے باوجود جہنمی، حاجی ہونے کے باوجود جہنمی، روزے دار ہونے کے باوجود جہنمی۔ کہاں سے لائیں گے ہم دوسری نیکیاں؟ بتا دو اللہ کے دربار کہاں سے لائیں گے اللہ کے پاس؟ میری ماں اور بہنوں، چوتھا پارہ حقوق العباد پر ہے۔ آؤ آج طے کر لے ہمارے گلی کا، ہمارے محلے کا کوئی بچہ یتیم نہیں رہنا ہے۔ بولو انشاءاللہ۔ میں آپ کو بولی اپنے ہاتھوں سے دو، جس کو چاہے اس کو دو، رات کے اندھیرے میں دو، چھپ چھپ کے دو، ہم جو دے سکتے ہیں وہ دینا۔ صرف ایک بات ذرا تصور کرو، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اس یتیم کی جگہ میرا بچہ ہوتا تو، اس غریب کی جگہ میرا بچہ ہوتا، میری اولاد ہوتی تو، اگر اس کی جگہ میری اولاد بھوک سے تڑپتی تو کیا میں اس کو کھانا نہیں دیتی؟ اللہ کا شکر ہے اللہ نے میری اولاد کے لیے ماں باپ کا سایہ زندہ رکھا۔ اللہ کا شکر ہے اللہ ہماری اولاد کے لیے ہم کو زندہ رکھا۔ اگر اس کی جگہ میری اولاد ہوتی تو، یہ ایک تصور کافی ہے لرزا دینے کے لیے۔ یہ ایک تصور کرو اور آگے بڑھو، اپنا لو اللہ کے قریب بندوں کو۔ اللہ نے آپ کو دینے والا بنایا، اللہ چاہتا تو ان کی جگہ ہم کو رکھتا، ہماری جگہ ان کو رکھتا۔ پھر بولو ہم کیا کر سکتے تھے؟ کیا کر سکتے تھے بولو؟ یہ صدقہ، یہ خیرات، یہ اللہ کا تقوی، یہ موت کی تیاری، یہی تو اللہ کا کلام ہم کو یاد دلاتا ہے۔ اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ آج شیطان کا چیپٹر تھوڑا لمبا ہے کیونکہ کل ہم نہیں سن پائے تھے۔ کل ہماری بات چل رہی تھی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کے بارے میں۔ وقت ختم ہو گیا تھا، بات ادھوری رہ گئی تھی۔ آج میں آپ کو اچھے سے پہلے جنات کے بارے میں تفصیل سے سمجھا دوں تو کل ایک نیا چیپٹر ہمارا شروع ہوگا کہ آخر کون سے جنات ہیں جو جادو کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ آپ سمجھ جائیں گے آج کے بیان سے انشاءاللہ کہ ہر جنات جادو کے لیے نہیں ہے۔ جنات کا الگ الگ مذہب ہے، الگ الگ رنگ ہے، الگ الگ ان کے حلیے ہیں، وہ کون سا جن کیسا دکھائی دیتا ہے کسی کو نہیں معلوم۔ جیسے جانور الگ الگ ہے بالکل ویسے ہی جنات ہے۔ سارے جنات ایک جیسے نہیں ہیں جیسے سارے انسان ہوتے ہیں، یہ یاد رکھنا، یہ یاد رکھنا۔ ایک جن آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آ کے کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج رات آپ آئیے، ہجوم قبرستان میں آپ سے ملاقات ہوگی۔
हमारे कबीले के बहुत सारे जिन्नात आए हुए हैं, वो आपसे मिलना चाहते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु को लेते हैं और चल पड़ते हैं हुजूम की तरफ। हुजूम मक्का का सबसे कदीम कब्रिस्तान था, आज भी है ये कब्रिस्तान। सब लोग सिर्फ जन्नतुल बकी के बारे में जानते हैं, हुजूम के बारे में कोई नहीं जानता, जबकि हुजूम जन्नतुल बकी से कदीम कब्रिस्तान है वहां का। अब अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु को एक दायरा खींचा मिट्टी से और उसके बीच में बैठा दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और कहा अब्दुल्ला चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, यहां से बाहर नहीं आना है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी दूर पे बैठ के जोर जोर से क़िरात पढ़ना शुरू कर देते। यहां तक कल मैंने आपको बताया था, याद है ना? हाँ, कैसे नहीं याद रहेगा। जिन्नात की बातें बहुत अच्छे से दिमाग में बैठती हैं, वही फरिश्तों की नहीं बैठती है। देखो ना, कमाल की बात है, ये बड़े कमाल की बात है, वो कुछ नहीं भूलता। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं मेरे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच में इतना फासला था कि 70 ऊंट बैठ सकते थे। ये लोग जमीन भी ऐसे ही नापते थे कितने ऊंट बैठेंगे। लेकिन देखते देखते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरे बीच में कई लंबे तड़ंगे लोग आते गए। अल्लाह के रसूल की आवाज भी बंद हो गई और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। लेकिन अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं बाद की रिवायतों में अजीब अजीब अल्लाह की मखलूक मैंने उस रात देखी। कुछ जिन्नात ऊंटों के जैसे थे, कुछ जिन्नात ऐसा लगता था कि काला पहाड़ बैठा हुआ, पहाड़ के जितना बड़ा बड़ा जिन। लेकिन करीब से देखो तो वो जिन था, वो कोई पहाड़ नहीं था, वो कोई पहाड़ नहीं था। कुछ जिन्नात जैसे हिंदुस्तानी कबीले के होते हैं, ऐसे नाक में नथ पहने हुए जट कबीले के, वैसे भी अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा था। ये रात मशहूर हो गई लैलतुल जिन के नाम से, जिन्नात वाली रात। ये पहली बार ऐसे हुआ था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात से मुलाकात की थी और जिन्नात को इस्लाम की दावत और इस्लाम के बारे में बड़ी तफसील के साथ पेश किया था। एक बात याद रखना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना इंसानों की तरफ रसूल बनाकर भेजे गए हैं, उतना ही जिन्नात की तरफ भी रसूल बनाकर भेजे गए हैं। और अल्लाह ताला कुरान में कहता है लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नासी अजमईन, मैं जरूर जरूर भर दूंगा जिन्नात और इंसानों से जहन्नम को। अगर जिन्नात नमाज नहीं पढ़ते, जहन्नम उन पे भी है। अब यहां पे गौर करो, एक और वाकया मैं आपके सामने बताती हूँ, ये भी बहुत अहम वाकया है, जरा गौर से सुनना। हमारी कई बीमारियां इसमें पेश की गई हैं। ग़ज़वा खंदक की खुदाई चल रही थी, एक जंग होने वाली थी खंदक की। एक सहाबी, अभी थोड़े ही दिन पहले इनकी नई नई शादी हुई थी, ये आते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आके कहते हैं कि अल्लाह के रसूल अगर आप इजाजत दे, एक चक्कर घर का लगा लूं, नई नई बीवी है, पता नहीं क्या कर रही होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इजाजत दे दी। जब ये अपने घर की तरफ आते हैं तो क्या देखते हैं, ये इनकी नई नवेली बीवी दरवाजे के बाहर खड़ी है, चेहरा खुला है। ऐसी गैरत जोश में आती है कि दरवाजे के बाहर दहलीज पार करना बाउंड्री पार करने के बराबर होता था, है ना। दहलीज के पार
تو بیوی کہتی ہے کہ اندر جا کے دیکھو آخر باہر کیوں آئی ہوں. تو اندر جا کے دیکھتے ہیں, کیا دیکھتے ہیں, بستر کے بیچوں بیچ ایک بہت کالا بھیانک سا سانپ بیٹھا ہوا ہے. یہ اتنی غیرت میں آتے ہیں کہ اس سانپ کی وجہ سے میری بیوی دروازے کے باہر آئے, سانپ پہ فوراً حملہ کر دیتے ہیں. دوسرے صحابہ کرام کہتے ہیں کہ پتہ نہیں چل سکا ہم کو پہلے کون مارا, سانپ پہلے مرا کہ صحابی پہلے مرے. ایک نے دوسرے کو, دوسرے نے پہلے والے کو مار ڈالا, ختم کر دیا. معلوم نہیں پڑا پہلے کون مرا. ذرا دیکھو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ کے بہت ساری گلیاں ایسی ہیں, مدینہ کے اندر بہت سارے جنات سانپوں کی شکل میں پھرتے رہتے ہیں. اب اگر کسی کے گھر میں سانپ آئے تو وہ اس کو آواز دیے بغیر نہ مارے. سانپ کو آواز دی جائے گی پہلے 3 مرتبہ. کون سی آواز؟ تجھے اللہ کی قسم ہے, اگر جن ہے تو چلا جا, سانپ ہے تو ٹھہر جا. جن ہے تو چلا جا, سانپ ہے تو ٹھہر جا. اگر وہ جن ہے سچ میں چلا جائے گا, اور اگر سانپ ہے تو اس کو سنائی ہی نہیں دے گا. یہ دیکھ لو, سانپ بہرا ہوتا ہے, معلوم ہے نا یہ بات. ابھی تک لوگ پاگل بناتے آئے تھے, سانپ کی بین بچاتے اور وہ ناگن ڈانس کرتے رہے. اصل میں سانپ ناگن کی بانسری سن کے ڈانس نہیں کرتا ہے, وہ ہلتے رہتا نا, وہ ایسے اس پہ ہلتے رہتا ہے. وہ اگر اس کو بولو وہ ہلنا بند کر دے تو سانپ ناچے گا بھی نہیں. وہ اصل میں بانسری کی لے پہ ادھر ادھر ہلتے رہتا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں ناگن ڈانس کر رہا ہے. لوگوں کو یہ بھی نہیں معلوم, ناگ راجا کو دودھ پلانے والوں کو, کہ سانپ بہرا ہوتا ہے. سانپ کو تو سنائی ہی نہیں دیتا ہے, کہ سانپ کے کان ہی نہیں ہوتے ہیں. اس کی 2 زبانیں ہوتی ہیں, بار بار زبان باہر نکالتا ہے جس سے اس کو سنائی دیتا ہے, معلوم ہوتا ہے کہ مجھے کس طرف جانا ہے, کس طرف نہیں جانا ہے, میرا دشمن کس طرف سے مجھ پہ اٹیک کرنے والا ہے, دشمن کے قدموں کی آواز کہاں سے آ رہی ہے. بار بار سانپ زبان باہر نکالتا ہے جس سے اس کے سارے یہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں, اور وہ ادھر کی ڈائریکشن لیتے رہتا ہے. نہیں معلوم سانپ ناگن پہ ڈانس کرتا ہی نہیں ہے, یہ بات یاد رکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 3 بار آواز دے لو, اگر وہ جن ہے تو چلا جائے گا, سانپ ہے تو ویسے ہی اس کو سنائی نہیں دے گا. گھر میں آنے والے سانپوں کو نہیں مار سکتے. یہ بات آپ کو ہر اجتماع میں بتائی جاتی ہے, ہر اجتماع میں بتائی جاتی ہے. پھر بھی کتنے لوگ ایسے رہتے, سانپ آتا ایسی گڑبڑ مچاتے, ادھر سے لکڑی لاؤ, ادھر سے پکڑو اور مار ہی دیتے ہیں, اور ساری زندگی پھر پریشان رہتے ہیں. ظاہر بات ہے وہ سانپ تو تھا نہیں, وہ تو جن تھا. اب وہ تو ستائے گا ہی. آگے کی آیت میں آپ کو بتا دوں, ایک بڑی خوبصورت بات آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں. شیطان اور جنات میں کیا فرق ہے؟ کیا یہ دونوں ایک ہے؟ کیا دونوں الگ الگ ہیں؟ یہ بات اگر آپ کو سمجھ میں آئی تو آپ آگے کا جادو کا سبق اچھے سے سمجھ سکتے ہیں. ایک صحابی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے اندر آتے ہیں. دیکھا درس چل رہا تھا, سارے لوگ بیٹھے بڑے مزے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے قرآن سن رہے تھے, خود بھی بیٹھ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر سے پوچھا, ابو ذر کیا 2 رکعت نماز پڑھ لی؟ ابو ذر نے کہا اللہ کے رسول نہیں پڑھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابو ذر 2 رکعت نماز پڑھ لو مسجد میں بیٹھنے سے پہلے.
हम भी जा रहे मस्जिद में तरावी के लिए, यकीन मानो इतनी बेढंगी औरतें रहती हैं कि बस पूछो मत, नमाज पढ़ने का सलीका किसी को नहीं। मस्जिद में आते ना सफ बनाने का तरीका मालूम, ना बैठ के नमाज अगर पढ़ना है तो कहाँ बैठना नहीं मालूम। जहां दिल बोला बीच में तो बीच में बैठ जाते, बच्चों को लेके ठहर जाते, वहां दिल बोला वहां ठहरते, वहां दिल बोला वहां बैठते, उधर दिल बोला उधर। मस्जिद है, मस्जिद अल्लाह का घर है, ये मनमानी नहीं चलेगी। मस्जिद के कुछ आदाब हैं, मस्जिद के कुछ उसूल हैं। मस्जिद में जाओ, 2 रकात तहियतुल मस्जिद नफिल की नियत से पढ़े बगैर मस्जिद में बैठना नहीं है, मस्जिद में नहीं बैठ सकते। जो लोग मस्जिद पहली बार जा रहे, आओ पहले मस्जिद का ये कानून तो सीख लो, बड़ा जरूरी कानून है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से कहा था, बिलाल क्या अमल करते हो? जब मैं आसमान की सैर के लिए गया, मेरी ऊँटनी से आगे आगे तुम्हारे कदमों की आवाज मैंने जन्नत में सुनी। अल्लाहु अकबर, बिलाल का मकाम। मेरे से आगे आगे बिलाल, तुम्हारे कदमों की आवाज मैंने जन्नत में सुनी, क्या अमल करते हो? बिलाल ने कहा कुछ खास नहीं अल्लाह के रसूल, हाँ लेकिन मस्जिद में वजू करके जब आता हूं 2 रकत नमाज पढ़ लेता हूं। 2 रकत नमाज पढ़े बगैर मस्जिद में कोई नहीं बैठना। और अगर किसी के बच्चे इतने शैतान बच्चे हैं जो दूसरों की नमाज हराम करते हैं, तो मेरी माँ और बहनों, बड़ा दिल से गुजारिश है, उन बच्चों को लेके मेरी माँ तू घर में नमाज पढ़, बच्चे बड़े होने तक। सारी नमाजियों की नमाज खराब करके रख देते, और ऐसे हवा को छोड़ के बैठती औरतें मस्जिद में। अच्छी बात है, लेके आओ। पिछली बार बोले थे आपा लाओ बोल के मस्जिद में, लाओ बोले तो ऐसा लाते 2-2, 3-3, 4-4 देवरानी के भी, ननन के भी, अपने भी, और लाके हवा को छोड़ के पूरी मस्जिद गंदी करते रहते हैं, पूरी मस्जिद। अब यहाँ पे भी देखो, हाँ लाओ, कोई बात नहीं, लाओ आप मस्जिद में आराम से लाओ, सुकून से सीने से लगा के खड़े रहो। बैठ के नमाज पढ़ना है, इस्लाम आपको इजाजत देता है। सफ के किनारे खड़े हो जाओ, पूरी सफ को अच्छे से खड़ा होने दो। अगर आपको मस्जिद में अंदर आए हैं, 2 रकात पहले नमाज पढ़ लो। फोन साइलेंट होगा हर महफिल में, हर मस्जिद में। ये अल्लाह का घर है, अल्लाह का घर है, ये ना तुम्हारा घर है ना मेरे बाप का घर है, भाई अल्लाह का घर है। मस्जिद का एहतराम वाजिब है हम पे। अबू जर आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डरा के पूछ रहे, अबू जर नमाज पढ़ी 2 रकात? अबू जर ने कहा नहीं पढ़ी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जाओ पहले नमाज पढ़ लो। नमाज पढ़ के आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अरे अबू जर, इंसानी शैतान और जिन्नाती शैतान से तुमने पनाह मांगी? अब अबू जर चौंक गए, कहते अल्लाह के रसूल, इंसानी शैतान भी होते हैं क्या? जरा गौर से देखो, शैतान और जिन्नात में क्या फर्क है? शैतान इंसान भी होता है, शैतान जिन्नात भी होता है। हर सरकश को, हर अल्लाह से बगावत करने वाले को, हर काफिर को शैतान कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ इंसानी शैतान भी होते हैं और ये जिन्नाती शैतान से ज्यादा खतरनाक होते हैं। अल्लाहु अकबर। शैतान और जिन दोनों में क्या फर्क है? एक है शैतानी जिन्नात, एक है इंसानी शैतान। इंसान भी सरकश होता है, अबू जहल के जैसा, अबू लहब के जैसा। आगे बढ़ो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ा खूबसूरत वजीफा बताया है शैतान से बचने का, शैतान की चालों से बचने का, और वो है अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। कुछ रिवायतों में 3, कुछ रिवायतों में 7 जगह इसका जिक्र है, 7 बार पढ़ना है।
आग जहन्नम की कहती है ऐ अल्लाह मुझे इससे पनाह दे। और आज तक आप यही माने सुने होंगे कि जहन्नम हमसे पनाह चाहती है, लेकिन आओ आज एक और माना इस हदीस का सुनते जाओ। हर आग से बनी हुई मखलूक भी हमसे दूर रहती है ये दुआ पढ़ने से। जिन्नात आग से बने, हर आग से बनी हुई मखलूक भी हमसे दूर रहती है अगर सिर्फ हम अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ते हैं तो। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। एक और बात बताऊं, एक नबी, इनके लिए आबादी से दूर एक जगह बनाई गई थी जहां पे वो बैठ के अल्लाह की इबादत करते थे। शैतान से बचना है तो क्या करना है, पहले ये भी जरा देख लो। एक दफा वो बैठ के मस्जिद में इबादत करते रहते हैं, इतने में एक शैतान इनके और क़िबले के बीच में आके बैठ जाता है। तो नबी कहते हैं आखिर वो कौन सी चीज है जिससे तू इंसान को जकड़ लेता है, इंसान तेरे शर से बच नहीं पाता। शैतान कहता पहले तू बता के कौन सी बात है जो पढ़ते ही मैं भाग जाता हूं। पहले तू पहले तू पहले तू पहले तू। आखिर हर एक कसम खाता है अल्लाह की कसम बताए बगैर कोई भागेगा नहीं यहां से। तो पहले नबी बताते हैं हम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं। फिर शैतान कहता है मैं गुस्सा और ख्वाहिशात के वक्त उसको पकड़ लेता हूं। जरा गौर से देखो, इसीलिए गुस्से के वक्त क्या पढ़ने का हुक्म है। वो ऐसा कमजोर लम्हा है गुस्से का, कत्ल भी हो जाता है। गुस्से में जो बोलो कम है, कत्ल भी हो जाते हैं, जो चाहे हो जाता है। गुस्सा और ख्वाहिशात रखना भी इतनी ही खतरनाक चीज है, याद रखो। और मेरी माँ और बहनों, शैतान का सबसे बड़ा हमला कब होता है आपको पता है? जिहालत के जरिए मारता है शैतान। इसीलिए कुरान की पहली आयत है इकरा इकरा, पढ़ पढ़ पढ़, क्योंकि जिहालत शैतान की सबसे बड़ी चाल है, जकड़ लेता है। और हदीस के अल्फाज में आपको सुनाऊं, मुस्नद अबू हुरैरा में मुस्नद अहमद की रिवायत है, जब मुर्गे की आवाज सुनते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उस वक्त अल्लाह का फजल मांगो, अल्लाह तेरी मेहरबानी मुझे अता फरमा, क्योंकि मुर्गा फरिश्ते को देख रहा होता है। समझ जाओ कि यहाँ पे फरिश्ता मौजूद है। और जब गधे की आवाज सुनो तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो, इस वास्ते के गधा शैतान को देख रहा होता है। गधा पुकारा तो क्या पढ़ना? हाँ, ये मेन पॉइंट है ना। उसके बाद एक और बात जरा गौर से सुनो, ये अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है। अगर तुम जान जाओ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रात में अकेले सफर करना तुम्हारे लिए कितना खतरनाक है, तो तुम कभी रात में अकेले सफर नहीं करोगे। रात में अकेले सफर करना इंतहाई खतरनाक है। अगर तुम जान जाओ, समझ जाओ कि रात में अकेले सफर करना कितना खतरनाक है, तुम कभी अकेले सफर नहीं करोगे, बोले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसीलिए देखो, जब सूरज निकलते रहता है तब भी नमाज नहीं पढ़ना, और जब सूरज डूबते रहता है तब भी नमाज नहीं पढ़ना। निकलने का इंतजार करो, पूरा निकला जब पढ़ो। उठते फजर में देखते भी नहीं सूरज निकल रहा क्या, जल्दी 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 पहले नमाज को ठहरते। बेवकूफ बंदो, ये वो वक्त है जब शैतान सूरज के पास आके खड़ा हो जाता है। जब सूरज डूबते रहता है, डूब रहा है, तब भी नमाज नहीं पढ़ना। सूरज शैतान के दो सिंगों के बीच में से डूब रहा है, पहले डूबने दो, उसको डूबने दो। जब सूरज पूरा डूब जाता है इसके बाद नमाज पढ़ना, जब सूरज पूरा निकलता है इसके बाद नमाज पढ़ना। इंशाअल्लाह कल का हमारा सबसे अहम बयान होगा
आखिर वो कौन से जिन्नात है? अब तक जिन्नात के बारे में इतना काफी है। क्या समझ गए होंगे? हर जिन्नात जादू के लिए यूज नहीं होते हैं। कुछ जिन्नात नेक है, कुछ यहूदी है, कुछ नसरानी है, कुछ कट्टर काफिर है, कुछ जिन्नात ऐसे हैं जिनको जादूगर अपने कब्जे में ले सकता है। लेकिन जादूगर जिनको अपने कब्जे में कैसे लेता है, वो कौन से जिन्नात है जो जादूगर के कब्जे में आते हैं? इंशाअल्लाह कल से हमारा शुरू हो रहा है जादू का चैप्टर। अल्लाह ताला हमें सबसे ज्यादा सदका और खैरात करने वाले बनाए। अल्लाह ताला हमें मौत आने से पहले पहले मौत की तैयारी करने वाले बनाए। अल्लाह सबसे ज्यादा हमको ईमान और तक़वे की दौलत से माला माल कर दे। अल्लाह सुनने वालों को, कहने वालों को सबको अमल की तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। एक बहन ने दुआ की दरखास्त भेजी है, फरजाना बेंगलुरु से है। इनको कैंसर है। अल्लाह ताला से दुआ करो रोजेदारों कि अल्लाह ताला इनको शिफा नसीब फरमाए। और एक बात बता दूं मैं आपको, जादू के सबक में आपको आएगा, कैंसर इज ए जादू। कैंसर एक ऐसी बीमारी है, अल्लाह ना करे किसी को कैंसर है, जादू का इलाज करो, नहीं तो मरने वाला तो मर ही जाएगा, अपना जादू विरासत में देके जाएगा अपने पीछे आने वालों को। मरने से किसी को नहीं बचा सकते कैंसर से। आपने कभी सुना? आपने हमेशा सुना होगा एक सड़ा हुआ सेब बाकी सारे सेब को सड़ा देता है। ऐसा क्यों नहीं होता कि इतने सारे अच्छे सेब मिलके एक सेब को अच्छा कर दे? ये नहीं होता है। कैंसर इज ए जादू। एक जगह पे जिन बैठ जाता है और उसको सड़ा देता है और मौत तय है। अब वो साल 2 साल या जब तक अल्लाह चाहे तब तक की बात है, वैसे तो सबका। अच्छा, तो जिसको भी अल्लाह ना करे कैंसर है, वो जादू की तरफ तवज्जो करे, रुक़या की तरफ तवज्जो करे, वरना वो तो मर जाएगा। जादू एक ऐसी चीज है मरने के बाद भी नहीं खत्म होती है, नस्ल दर नस्ल ट्रांसफर होती है। बाप मर गया, औलाद को, औलाद मर गई, ऐसे घर में रहता है भाई जादू। इसीलिए ना इतनी फिक्र से आपको जादू पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि आगे चल के हर 4 में से एक औरत को जादू होगा ही होगा। कैंसर, हर 4 में से एक औरत को कैंसर होता रहेगा। बचने का एक ही तरीका है, सुबह शाम की दुआएं पढ़ना, शैतान से अपने आप को दूर रखना, दूर रखना, है ना। तो अल्लाह, मेरी बहन जो भी बेंगलुरु से हैं, ये हम तुम्हारे लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह तुम्हें इस बीमारी से शिफा अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। हाँ, एक बच्ची है ज़ैनब, इसकी आंख में तकलीफ है, अल्लाह इसको भी शिफा अता फरमाए। और दूसरी बड़ी दिल से दरखास्त है आपसे दुआ की अथनी इंजीनियर साहब के लिए। इनका एक बहुत बड़ा हार्ट का ऑपरेशन हुआ है। ये उन्हीं की मेहरबानी है आज हम ठंडी छत के नीचे बैठ के अल्लाह का कलाम सुन रहे हैं। अल्लाह जिसने हमारे काम आया, अल्लाह तू उसके काम आ। अल्लाह जिसने हमको खिलाया तू उसको खिला। दुआएं करो, उनके हक में दुआ कबूल होने से पहले पहले आपके हक में दुआएं कबूल होती हैं। अल्लाह ताला उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा और हमारे लिए इससे बड़ा बंगला बनाने के लिए रब उनको सेहत अता फरमा, जिंदगी अता। एक बहुत बड़ी जगह में एक बहुत बड़ा हॉल बनाएंगे और सारे इज्तिमा की औरतें वहां पे दावत करेंगे, दावत भी करेंगे, जब हम आपको खिलाएंगे भी। अभी तक एक कप चाय मैंने कभी आपको नहीं पिलाई, ना पानी पिलाई, लेकिन दुआ करो अतनी सर अच्छे हो जाए। ये बगैर फीस के हमारा काम कर देते हैं औरतों का। फीस भी कितनी कितनी रहती है इंजीनियरों की, और वो भी ऐसे लग्जरी इंजीनियर, बड़े हाई फाई, भाई इनकी फीस हम अदा नहीं कर सकते। मटेरियल खरीदते वही बड़ी बात है हमारे लिए, है ना। तो ये एक और बड़ा बंगला हमको बना दे, व्हाइट हाउस, हम उसमें दावत भी करेंगे इंशाअल्लाह, और आपके बच्चों के वलीमे भी करेंगे।
फ्री देंगे आपके बच्चों के वलीमे के लिए भी, और हमारी दावतें भी होंगी, हमारे इज्तिमात होंगे, हमारे प्रोग्राम होंगे। ऐसे काम के लोगों के लिए तो दुआएं होनी ही चाहिए। अल्लाह ताला इन्हें लंबी उम्र अता फरमा, सेहत वाली उम्र अता फरमा। अभी हमारे को बहुत जरूरत है इनकी, अल्लाह ताला इनसे हमको काम करवा। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जैन कोई बीमार है, अल्लाह ताला इन्हें भी सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा। आते आते चिट्ठियां ज्यादा हो जाती हैं तो फिर हम दुआ भी मुख्तसर कर देते हैं। अभी 4 रमजान गुजर गए, एक बार भी दुआ नहीं हुई है। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि कल दुआ हो हमारी, कोशिश है, कल नहीं तो परसों तो होगी। आज से कोशिश करो तो 2 दिन के बाद तो होगी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।